असलम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 2 स्टार्ट करते हैं। कुछ दिन बाद। वो रखेल तो बन सकती थी पर मेरी बीवी नहीं दाजी, इसलिए दुश्मन की बेटी वही बनी जिस काबिल वो थी, मेरी रखेल। दाजी ने अपने पोते के इन अल्फाज पर अपने बेटों की तरफ देखा। इस कमरे में एक बैठक लगी हुई थी। मीज के अंदर हमदानी के न सिर्फ बेटे मौजूद थे बल्कि बेटों के बेटे भी मौजूद थे और तशवीर में पड़ गए थे इस खानदान की नई नस्ल की सोच और लफ्जों की अक्कासी देकर हमदानी साहब। हम आखिरी दफा पूछ रहे हैं बलाज, बरीरा शाह तुम्हारी नकाह में थी या नहीं? हमने उसके आखिरी लफ्ज सुन लिए थे। अगर वो नकाह में थी तो इस अस्पताल से यहाँ इस हवेल में बहू के रूप में आएगी। हा हा हा, दाजी नकाह बहू? आपको कब से दुश्मनों की इज्जत नफ्स का एहसास होने लगा? बिलाज भाई नहीं ठीक किया। और वैसे भी उसके बाप ने उसे जिस जगह पर मारा था ना, वहां से वो जिंदा बच कर नहीं आ सकती। एक और रोबदार आवाज इस कमरे में गूंज उठी थी, जो बिलाज के चचा के बेटे की थी, उसके नाजायज बच्चे की तरह। हा हा हा, बिलाज भाई आगे से ध्यान रखना, बाहर की औरतों के साथ ताल्लुकात में एहतियात बरतनी चाहिए। इन लोगों ने हंसी में बात उड़ा दी थी बड़ों की, और इन बातों से बिलाज उस कुर्सी से उठ गया था जो दाजी के तहत माँ सोफे के सामने पड़े थे। मैं चलता हूँ दाजी। बिलाज सिर्फ 2 कदम के फासले पर था जब पीछे से एक और कजन की आवाज उसके कान में पड़ी, जो इस खानदान का सबसे अयाश और बदतमीज मर्द था। बिलाज भाई, वो वीडियो ही शेयर कर दे, हम भी तो देखें वो पर्दे में नजर आने वाली दुश्मन की बेटी बिस्तर की सिलवटों पड़ी हुई शीट में कैसे लगती होगी, हम भी तो नजारे करें उसके। बिलाज की मत बंद उठी। जिस तरह से जरब देकर गई थी अपने इस कजन को, वो दादी के कदमों में जा गिरा था और साथ उसके मुंह से उसके टूटे हुए 3 दांत। बिलाज ने उंगली का इशारा किया था इस कमरे में मौजूद हर उस कजन की तरफ, और जिस तरफ वो इशारा जिसकी तरफ जा रहा था, एक वार्निंग की सूरत में वो इसी तरह कदम पीछे कर गया था। और जब नीचे इस कदम की तरफ नजर पड़ी जिसकी खांसी पर भी मुंह खून से निकल रहा था, वो डर कर मारे उठकर दा की टांग पकड़ कर बैठ गया था। डोंट यू। बिलाज वहां से कमरे का दरवाजा जोर से बंद कर चला गया था। और ये बकता है कि इसका निकाह नहीं हुआ इस लड़की से। बिलाज किसी गैर औरत के लिए तो सब सुन सकता था, पर घर की औरत और इज्जत पर नहीं। दाजी की बात पर अब सब और फिक्रमंद हो गए थे। वो दुश्मन की बेटी थी जिसकी कोई हमदर्दी नहीं थी इस किसी को। इस खानदान की हर लड़ाई बातों से शुरू होकर खून हराबे पर खत्म होती थी हमेशा से, और अब भी फर्क कुछ ज्यादा नहीं था। यह न्यूयॉर्क अस्पताल का एक प्राइवेट वार्ड का प्राइवेट रूम था, जहां कुछ दिन में सिक्योरिटी बहुत ही कम से कम हो गई थी। बावजूद बिलाज हमदानी के साथ हुक्म के कि यहाँ के गार्ड्स ने यहाँ पर आना छोड़ दिया था। अंदर जो बिस्तर मर पर थी वो दुश्मन की बेटी थी, बरीरा शाह। मॉनिटर स्क्रीन जैसे जैसे बीप देना शुरू हो गई थी, हार्ट बीट की पास सोई हुई नर्स भी उठ गई थी। बहुत जल्दी मेरी जान एक सरप्राइज दूंगा, बहुत ही सरप्राइज हो जाओगी, और फिर नौबत भी नहीं आएगी किसी को बताने की। बिलाज, कौन सी वीडियो? इस वीडियो में मेरा चेहरा तो छुपा हुआ है, पर आपकी बेटी देखना चाहेंगे वो वीडियो? आई हेट जुबलाज। वो स्क्रीन और तेज हो गई थी जब उसके बाप की बॉडी को उसने खून में लथपथ जमीन पर गिरते हुए देखा था। मैम, आप नहीं जा सकती। गार्ड। नर्स ने जैसे ही उसके हाथ छुड़ाने की कोशिश की तो बाहर से बिलाज हमदानी का गार्ड गन ताने में अंदर आ गया। मुझे जाना है यहाँ से प्लीज। गार्ड, तुम इसका हाथ पकड़ो, मैं से इंजेक्शन लगाती हूँ। उसे बेदर्दी के साथ पकड़ा गया था और वो बार बार रिक्वेस्ट कर रही थी, एक बार बिलाज साहब इजाजत दे दे, इसे भी यहीं पर मार दूंगा और इसी जगह दफना दूंगा जहाँ उसका बाप और भाई दफन है। इस एक बात ने उसके अंदर से जान निकालने की बजाय उसके जिस्म में जान डाल दी थी। उसने जिस ताकत से इस नर्स को पीछे धकेला था और जिस स्पीड से गन चीनी थी उस घर से, यू बिच, इस कार के पंप पर एक फायर से वो नीचे गिर गया था। तू मुझे मार देता तो शायद अपने बेगैरत बात को बचाने में कामयाब हो जाता। वो गार्ड डर से कुरा रहा था कि नर्स को बाहर भागने से रोक दिया गया था और इसी एक कपड़े से हाथ बांध दिए गए थे। अपने इस बात से कहना कि मैं वापस आऊंगी। जब उसकी छाती पर उसे कुछ गीला गीला महसूस हुआ तो उसे पता चला कि उसके टांगे खुल गए हैं। नर्स का दुपट्टा ओढ़े और रुई अपने सीने पर दबाए कुछ देर को खून रोकने में कामयाब हो गई थी, और इसी अस्पताल से कुछ दूर जाके किसी राहगीर से मोबाइल फोन लेकर उसने कॉल की थी। डैनियल, न्यूयॉर्क सिटी हॉस्पिटल की स्टॉप से रिसीव कर लो मुझे। फरीरा, इज डैट यू? ओ माई गॉड, आई एम कमिंग। एक दीवार के साथ सर लगा के बैठ गई थी। जिसका मोबाइल था उसे वापस देकर रात की तारीखी और सर पर जलती एक पीली बत्ती से उसकी आंखें बंद करने में मजबूर कर थी। उसे इतना याद था कि मुश्किल वक्त में जिस दोस्त को बुलाया था वो तो वक्त से पहले उसके सामने था। उसकी हालत देखकर हजार तरह के सवाल पूछे जा रहा था, पर उसे होश नहीं था। भरीरा, तुमने यहाँ आने की जिद क्यों की? घर चलो, ये कैसा फंक्शन चल रहा है? सड़क के इस पार गाड़ी का सहारा लिए वो खरीद रही थी
اور اس عالیشان جگمگاتے محل کو اور دوسری طرف ویران کھنڈر نما اپنے گھر کو جو کبھی آباد تھا۔ بلاج ہمدانی کی منگنی ہے آج، کس سے؟ اس کی آواز میں کچھ پل کو اداسی چھائی ضرور تھے۔ اس کی چائلڈ ہوڈ محبت مدیہ شہروز احمد، مشہور انڈسٹریل کی بیٹی۔ شکار میں اب اور مزہ آئے گا کہ چوٹ وہاں پہنچاؤں گی جہاں لگے گی بھی اور دکھے گی بھی نہیں۔ مطلب یہ کہ اس حویلی اور بلاج ہمدانی کی زندگی کی آخری خوشی ہوگی۔ چلو گھر چلیں بریرہ، تمہارا بہت ہی خون بہہ چکا ہے، پر اسے گھر نہیں جانا تھا، اسے یہاں رہنا تھا، دیکھنا تھا ان لوگوں کی خوشیوں کو تاکہ اس کا خون ہولے اور ابالے اٹھے۔ بدلہ لینے کے وہ ایک دلدل بنانا چاہتی تھی جس میں اس نے ڈوبنا تھا بلاج ہمدانی کے خاندان اور ان کی خوشیوں کو۔ کچھ دیر وہاں پر کھڑی رہنے کے بعد وہ زمین پر تھک کر بیٹھ گئی تھی۔ خون بہنے سے اس کی انرجی جسم سے ختم ہو رہی تھی اور اسی سرے پر بیٹھ گئی تھی گاڑی کے ساتھ ٹیک لگا کر۔ ڈینیل جیسے ہی وہاں پر بیٹھا تھا، بریرہ اس کے کاندھے پر سر رکھ لیا تھا۔ دھوکہ دینے والا دھوکہ کھا جانے والے کو بیوقوف سمجھتا ہے اور وہ خود کو ہوشیار اور چالاک، پر اسے نہیں پتا کہ بڑا بیوقوف تو وہ خود بنا بیٹھا ہے، جیسے بلاج ہمدانی۔ اس محل میں ہو رہے اس جشن سے پتہ چل رہا ہے کہ کتنے خوش ہیں یہ لوگ۔ دشمن کی بیٹی کو بیوقوف بنا کر فریب دے کر حاصل کی گئی جیت پر ایسے خوش ہو رہے ہیں، پر انہیں نہیں پتا کہ یہ ان کی آخری خوشیاں ہیں بس۔ پھر صفہ متم بچے گی اس محل میں، سوگوار میں بلاج ہمدانی صفے اول پر ہوگا۔ بریرہ شاہ کا وعدہ ہے یہ۔ ہینڈ صاحب، کچھ گن مین نے جلدی سے بریرہ اور ڈینیل پر گن رکھ دی تھی جس کی شروعات آج سے ہوگی۔ اس نے گن چھین کر گارڈ سے ڈینیل کی طرف پھینکی اور ایک فائر اس گارڈ کی ٹانگ پر کی تھی، اور دوسری بار بریرہ شاہ نے کسی کو اپنے ہاتھوں نقصان پہنچایا تھا جو کہ کھانا بناتے وقت ہاتھ جلا لیے دیتی تھی۔ اب وہ دنیا کے ظالم لوگوں کو جلانے کے لیے نکل چکے تھے۔ تمہیں سمجھ نہیں آ رہی؟ ہم پاکستان واپس جا رہے ہیں بریرہ، سب ختم ہو گیا، یہاں کوئی سلطنت نہیں رہی، اب وجی شاہ کی تمہاری فیملی کا نام و نشان مٹا دیا گیا ہے۔ بریرہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے خاموشی کے ساتھ سن رہی تھی، اور ڈینیل کی وائف اس کی باتیں جو اس کی بھی بہت اچھی دوست تھی۔ کچھ ختم نہیں ہوا، میں ختم کروں گی۔ نام و نشان کیسے مٹائے جاتے ہیں میں بتاؤں گی ان لوگوں کو۔ خدا کا نام لو بریرہ، تمہارا یہ دل، اس دل سے 1 انچ کے فاصلے پر گولی لگی تھی، تمہارا دل محفوظ رہا، ابھی بھی اس جسم پر ٹانکے ہیں، زخم ہے، تمہارے دل کو اس جسم کو سکون چاہیے۔ بریرہ نے اپنے سینے سے اپنے دل کی جگہ سے کپڑے کا وہ اتنا حصہ پھاڑ دیا تھا اور زور سے ہاتھ لگایا تھا اس جگہ۔ یہ دل اس وقت دھڑکنا بند کرے گا جب بلاج کی سانسیں بند ہوگی۔ میرے جسم میں جب تک خون کا ایک قطرہ بھی ہے میں اپنی جنگ لڑوں گی۔ بریرہ کی آنکھوں میں درد کی ایک جھلک نہیں تھی، اس کی ٹانکوں سے خون نکل رہا تھا پر آنکھوں سے پانی نہیں۔ اسی وقت سونم آگے بڑھتی اور بریرہ کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں لیا تھا۔ بریرہ، تھوڑا سا رو لو، اپنے بچے کے مر جانے پر، اپنے باپ کے مر جانے پر، جوان بھائی کے مر جانے پر رو لو بریرہ، رو لو تھوڑا سا، ان کی قبروں پر جاؤ، وہاں جا کر ایک بار ان کے سامنے رو لو، تمہیں سکون مل جائے گا۔ بریرہ کی آنکھیں پرنم ہو گئی تھی اور اگلے ہی لمحے وہ پیچھے ہو کر بیٹھ گئی تھی سونم سے۔ نہیں جاؤں گی کسی کی قبر پر، جب تک اس قبرستان میں ان قبروں کے ساتھ اس کے دشمن زمین بوس نہیں ہو جاتے کہیں نہیں جاؤں گی، کسی کی قبر پر نہیں جاؤں گی۔ اس کمرے کی ہر چیز توڑ دی تھی ہر ایک بات کرتے ہوئے۔ وہ کمرہ اس طرح لگ رہا تھا جیسے وہ تھی بریرہ شاہ ٹوٹی ہوئی بکھری ہوئی۔ سکون ہی تو نہیں چاہتی، سکون مل گیا تو بدلے کی آگ ٹھنڈی ہو جائے گی، اور میں جو اسے اپنے خون سے بڑکا رہی ہوں اپنے سکون سے کیسے سہلا دوں؟ بلاج ہمدانی اور اس کا خاندان، ظلم کیا ہوتا ہے اور کیسے ظلم کہتے ہیں یہ میں انہیں بتاؤں گی، بریرہ شاہ بتائے گی۔ میرے آنسو تب تک نہیں ان کی قبروں پر گریں گے جب تک دشمن نہیں گر جاتے، پھر جی بھر کر رو لوں گی، باپ کو بھی بھائی کو بھی۔ ابھی خود کو رونا ہے سونم، ایک بیٹی ایک غلطی کرتی تو 7 نسلیں خراب ہو جاتی ہیں، جو کہ میں نے اپنی ایک غلطی سے کر دی ہے، اس لیے ابھی خود کو رونا ہے، پھر گھر والوں کو۔ محبت اب انتقام لے گی بلاج ہمدانی۔ بھول جانے کا ہنر مجھ کو سکھاتے جاؤ، جا رہے ہو تو سبھی نقش مٹاتے جاؤ۔ بریرہ نے ٹیبل پر پڑے ہوئے میگزین کو پکڑ کر چہرہ چھپا لیا تھا اپنا، اور کچھ گارڈز کے پہرے میں بلاج ہمدانی اپنی منگیتر کے ساتھ اس کے ٹیبل کے پاس سے گزر گیا تھا اور سامنے والی ٹیبل پر بیٹھ گیا تھا، پر بیٹھنے سے پہلے مدیہ کے لیے کرسی پیچھے سے کھینچ کے اسے بٹھایا تھا اس نے بہت ہی پیار سے۔ بلاج ہمدانی، اس کے آنسو اس کے سامنے پڑے ہوئے اس کے کافی کے کپ میں گر رہے تھے۔ چلو رسم ہی صحیح، مڑ کر مجھ کو دیکھو تو لو، توڑتے توڑتے تعلق کو نبھاتے جاؤ۔ اس نے وہ کافی اٹھا کر پی لی تھی اور اپنی بلیک گلاسز لگا کر اپنا چہرہ اسی طرح جھکایا تھا کہ اس کے کان بالوں سے اس کا منہ کور ہو گیا تھا۔ وہ نظر رکھے ہوئے تھی اس جوڑے پر، خاص کا اس شخص پر جس نے اسی کیفے میں اسے اپنی چاہت کا اظہار کیا تھا، اور آج وہ اپنی پریگننٹ مگیتر کے ساتھ اپنی محبت کے گیت گنگنا رہا تھا۔ آج جہاں اگر جان کی امان پاؤں تو میں یہاں بیٹھنے کی گستاخی کر سکتا ہوں مس بریرہ شاہ؟ ایک جانی پہچانی آواز بریرہ کی کافی اس کے منہ سے باہر آ گئی تھی جو سیدھا اس شخص کی وائٹ شرٹ پر گری تھی۔ وٹ دا اگین،
बलाज के लहजे में एक शरारत थी। पता नहीं कुछ ज़रूरी पड़ रही थी जब एकदम अनजान जगह पर मेरा कोई नाम ऐसा लेगा तो यही रिएक्ट होगा ना मिस्टर। बरीरा ने उसे डांटते हुए उसकी शर्ट साफ करना शुरू कर दी थी। अनजान? तुम्हारे बाबा साईं का इलाका है, सब तुमसे डरने वाले और तुम ऐसे रिएक्ट कर रही हो मिसिस बरीरा शाह। बरीरा के सामने हाथ पकड़ लिए थे बलाज ने और तब उसे एहसास हुआ था कि वो कितना करीब थी उसके। तो आप कौन सा कम है? मैंने सुना है कि बहुत सालों से नाकाम कोशिश कर रहे हैं मेरे बाबा साईं की जगह लेने की यहाँ। बरीरा के तर्ज पर बलाज की गिरफ्त और मजबूत हुई थी उसके हाथ पर। तो बीगी बिल्ली की जुबान भी है। हाथ छोड़ो फिर बताती हूँ इस बीगी बिल्ली की जंगली साइड। उसने हाथ छुड़वा लिया था बलाज हमदानी को शौक छोड़कर वो वापस अपनी कुर्सी पर बैठ गई थी और अपनी कॉफी पीने लगे। बरीरा बरीरा ने वो पेपर मुंह के आगे रख लिया था। मैं यहाँ लड़ाई करने नहीं आया था किड्डू। व्हाट द? अगर फिर किड्डू कहा तो आई स्वेयर मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। वो जिस तरह से उठी थी वो काफी पूरे टेबल पर गिर गई थी और बलाज गुस्से से उठ गया था। मैं यही चाहता हूँ बरीरा शाह कि तुम मुझे मत छोड़ो। उस दिन के बाद से सिर्फ तुम्हें ही सोच रहा हूँ और आज यहाँ तुम्हें इसलिए फॉलो किया कि कुछ बात करनी थी मुझे तुमसे। बरीरा को दोनों कांधों से पकड़कर बलाज ने अपनी तरफ खींचा था। क्या बात करनी है सर? हा हा हा, झांसी की रानी अब आवाज को क्या हुआ? बरीरा की आंखों पर एक डर बैठ गया था। बलाज की आंखों में गुस्सा देखकर कि वह ऐसी ही थी, डरी हुई सहमी हुई लड़की। बलाज खुद भी हैरान था। देर पर चलोगी? बरीरा की आंखों में देखकर उसने जैसे सरगोशी की। बरीरा ने आंखें बंद कर ली थी जैसे बलाज का चेहरा और पास हुआ था। सर, आप पूछ रहे हैं या बता रहे हैं? उसके मुसलमाना सवाल पर बलाज हमदानी खिलखिला कर हंसा था और जो कुछ वेटर वहां पर रुके थे वो भी गार्ड्स के इशारे से वापस किचन की तरफ भागे थे। पूछ रहा था पर अब बता रहा हूँ। ठीक 9 बजे पिक करने आऊंगा तुम्हें शाह हाउस में। वो अपना हुक्म सुनाकर अभी जाने ही लगा था कि बरीरा ने उसका हाथ पकड़ लिया था। शाह हाउस आने की गलती मत कीजिएगा सर। आप आएंगे अपने पैरों पर जाएंगे चाट कंधों पर। और बरीरा शाह ने अपना चश्मा और अपना मोबाइल उठा लिया था। वे कदम आगे बढ़ी थी कि कुछ लम्हों में बलाज हमदानी की मजबूत गिरफ्त में थे। बलाज हमदानी को मारने की हिम्मत नहीं है किसी में बरीरा शाह, और ये तो तुम पर मेरा दिल आ गया था इसलिए तुम्हें जानना चाहता हूँ। और हथरों से उलझना और इन्हें जड़ से उखाड़ना अच्छे से आता है मुझे। ओके, आपको डेट पर लेकर जाना है ना? मैं खुद आ जाऊंगी पर प्लीज घर मत आइएगा आप। वो डरते हुए कह रही थी। बलाज ने उसकी थोड़ी पर हाथ रखकर उसका चेहरा उठाया था। झूठ तो नहीं बोल रही? धोखा तो नहीं देकर जाओगे? बरीरा शाह अपने अल्फाज से कभी पीछे नहीं हटी। और धोखा हमारे हुक्म में शामिल नहीं है। हा हा हा, ओके किड्डू। वो एक शैतानी हंसी हंसा था और अपने गार्ड्स को इशारा करके वो बाहर गेट की तरफ बढ़ा था। बलाज, तुम्हें हाँ कहना कहीं मेरी जिंदगी की गलतियों में से सबसे बड़ी गलती ना बन जाए। क्या तुम पर यकीन किया जा सकता है? उसकी बात पर बलाज रुका जरूर था पर मुड़ा नहीं था। अगर गलती हुई तो सबसे खूबसूरत गलती होगी। बलाज हमदानी की एक नजर को यहाँ की लड़कियां तरसती हैं। वह मगरूराना अंदाज में बोल रहा था। और तुम्हारे दिल को? मैम, बरीरा की ग्लासेस की वजह से वो वेटर उसकी भीगी आंखें देख नहीं पाया था। बरीरा ने नजर उठाकर सामने टेबल की तरफ देखा था जहां पर बलाज और मदिया को अपने हाथों से खाना खिला रहा था। तेरा हाथ कल तक मेरे हाथ में था, तेरा दिल धड़कता था दिल में हमारे। ये महमूर आंखें जो बदली हुई हैं, कभी हमने उनके थे सदके उतारे। तुम मेरी जिंदगी की गलती बने पर एक बदसूरत गलती बने बलाज। एक दागदार और एक यादगार गलती जिसे मैंने याद रखना है और तुम्हारी इस खूबसूरत गलती को बदसूरत बनाना है। वह वहां से जल्दी से उठ गई थी और बाहर चली गई थी जहां सड़क के इस पार उसने किसी को हाथ के इशारे से कुछ कहा था। बलाज, तुम वापस कब आओगे? अभी कुछ कह नहीं सकता, कुछ हफ्ते लग सकते हैं मुझे। उसने वो प्लेट से एक बाइट और खिलाकर वो प्लेट साइड पर रखा दी थी। पर उसकी नजरें इस लड़की के चेहरे को मसलसल देखने की कोशिश कर रही थी जिसकी निगाहें उसे खुद पर महसूस हो रही थी। वो बलाज हमदानी था। उसे इतना तो पता चल जाता था कि कौन उसे ऑब्जर्व कर रहा तो होता और कौन नहीं। इस लड़की के बाहर जाने के बाद उसने अपने गार्ड्स को देखा था जो इस लड़की को कैफे के बाहर तक फॉलो करने निकला था। बिलाज, मत जाओ ना, मुझे पता नहीं क्यों अच्छा नहीं लग रहा। सीरियसली मदिया, मुझे ये सब चोंचले पसंद नहीं है। उसको आज वो अल्फाज याद आ गए थे इस लड़की के जो एक सुबह उसी तरह उसे रोक रहे थे। वो जो गार्ड फॉलो कर रहा था जब कुछ वक्त गुजरने के बाद वो वापस नहीं आया तो बिलाज ने ड्राइवर के साथ मदिया को गार्ड भिजवा दिया था और खुद इस जगह चलना शुरू हो गया था। प्लान कामयाब हुआ बरीरा मैम। इन लोगों को अपने पीछे ही रखो जब तक इस ड्राइवर के साथ वो लड़की किडनैप नहीं हो जाती। और वहीं अपनी गाड़ी में बैठी बिलाज हमदानी को अपने ही लोगों को फॉलो करते देख रहे थे तो दूसरी तरफ उसके लोग बिलाज हमदानी के ड्राइवर को गन पॉइंट पर रोक चुके थे। कौन हो तुम लोग?
بلاج ہمدانی کو نہیں جانتے کیا؟ مدیہ نے ڈرتے ہوئے جب بولا تو اسے ایک تھپڑ مارا گیا تھا۔ بلاج ہمدانی ابے ہمیں نہیں جانتا، چلو گاڑی میں۔ مدیہ کو بازو سے پکڑ کر وہ لے کے جا رہے تھے کہ اس کے آدمی کے سر پر پیچھے سے کسی نے پسٹل رکھ دیا تھا۔ تھینک گاڈ ربیل تم آ گئے۔ بلاج کے کزن کو دیکھ کر سکون کا سانس لیا تھا مدیہ نے، پر کچھ پل کر وہ خود گھبرا گئے تھے جب پیچھے سے ایک پرچائی نما ایک لڑکی نے ربیل کے سر پر وار کیا تھا اور مدیہ کو گارڈز نے دوسری گاڑی میں ڈال دیا تھا۔ واٹ دا میری مگیتر پچھلے 5 گھنٹے سے لاپتہ ہے اور آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ صبر کرو۔ مدیہ تمہارے ساتھ ہی، ڈیم اٹ، تمہاری ڈیوٹی تھی اسے ساتھ واپس لانے کی۔ مدیہ کے ڈیڈ نے بلاج کا گریبان جیسے ہی پکڑا تو وہ ڈر سے اٹھ گیا تھا۔ بلاج کو اچھی طرح پتہ ہے اس کی ڈیوٹی، میرے گھر کے ایک مرد کا گریبان پکڑ کر تم اپنی موت کو دعوت نہ دو۔ بلاج کو پتہ ہے اس نے کیا کرنا ہے۔ وہ بلاج اپنا گریبان چھڑا کر وہاں سے بہت تیز سے چلا گیا تھا۔ کچھ دن بعد تم بلاج کو نہیں جانتی، وہ تمہارے ٹکڑے کاٹ دے گا اگر تم نے مجھے یا بلاج بھائی کی مگیتے کو کوئی نقصان پہنچایا تھا۔ ہاں ہاں ہاں، یہاں ہم اس سے جان کر برباد ہو گئے ہیں اور یہ صاحب کہتے ہیں کہ میں نہیں جانتی۔ ایک شیطانی کی عقل لگائے اس اندھیرے بڑے کمرے میں داخل ہوئی تھی، منہ پر بلیک ماسک لگائے، بلو جینس پر بلیک شرٹ اور لیدر کی جیکٹ اور لمبے لیدر کی بوٹ پہنے جب اس کمرے میں آئی تھی، اس کمرے کی سرگوشیاں بند ہو گئی تھی اور ہوا میں خوف پھیل سا گیا تھا جب پلکیں اٹھا کر اس نے کرسی پر باندھے ہوئے 2 لوگوں کو دیکھا تھا، جس میں سے ایک بلاج ہمدانی کی مگیتر اور دوسرا بلاج کا کزن تھا۔ کیا کہا تم نے؟ کون ہو تم؟ شی از ڈیم ہاٹ بابی، اگر تم میری کڈنیپر نہ ہوتی تو میں اپنی سب سے مہنگی گاڑی میں ڈیر پر لے کے جاتا تمہیں سیکسی۔ بریڈا نے سامنے ٹیبل پر پڑے ہوئے پانی کے جگ کو اس میں چور شخص پر پھینک دیا تھا۔ تم اس موت کے منہ پر مرنے سے پہلے تو کچھ گناہ چھوڑ دیتے باسٹر۔ ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر وہ بیٹھ گئی تھی ان دونوں کے سامنے۔ تم کون ہو؟ بلاج ہمیں بچا لے گا۔ اچھا لیٹس سی۔ گن نکال کر بریڈا نے اس لڑکی کے سر پر رکھ دیے تھے۔ پلیز ڈونٹ، آئی ایم پریگننٹ۔ بریڈا کے ہاتھ کچھ پل کو کام کیے تھے، ماضی یاد آ گیا تھا اسے۔ تیرے لیے میری عبادتیں وہی ہیں، تو شرم کر، تیری عادتیں وہی ہیں۔ واٹ؟ بلاج بھائی کی ایک اور ناجائز اولاد، پہلے وہ دشمن کی بیٹی، کنٹرول نہیں کر سکتے وہ باسٹر۔ شٹ اپ ربیل، یو شٹ اپ بچ، سارے خاندان کی عزت ہاک میں ملا رہے ہیں بلاج، اسے کھولو ابھی۔ بریڈا نے رابیل کی کرسی کو دیکھ کر حکم دیا تھا اور گارڈز اندر آ گئے تھے۔ ناجائز کون ہے میں بتاتی ہوں۔ گارڈ نے جیسے ہی اسے پکڑا تھا، بریڈا نے زوردار تھپڑ مارا تھا اور پھر ایک کے بعد ایک ضرب لگاتی اس کے چہرے پر۔ یہ اس کی ٹریننگ کا نتیجہ تھا جو وہ پچھلے سال سے لے رہی تھی۔ اسے چھوڑ دو، وہ بچہ ہے۔ بریڈا نے جیسے گان نکالی تھی تو مدیہ رونا شروع ہو گئے تھے۔ بچہ؟ یہ بچہ پچھلے سال سے کتنی بچیوں کی زندگی برباد کر چکا ہے، تمہیں پتہ ہے اس نے کتنوں کی عزت خراب کی ہے یہ بچہ۔ وہ بھی بات کر ہی رہی تھی کہ گولیاں چلنے کی آواز آنا شروع ہو گئی تھی۔ بلاج ہمدانی، گارڈ نے آہستہ آواز میں انفارم کیا تھا۔ آ گیا میرا بھائی، اب وہ بتائے گا تجھے کہ ہمدانی خاندان کے ساتھ دشمنی کرنے والے کو کیا سزا ملتی ہے۔ وہ جیسے ہی اٹھا تھا، یہ کہتے ہوئے بہت سے غرور سے بریڈا نے اس کی ٹانگ پر شوٹ کر دیا تھا اور وہ چیتے ہوئے نیچے گر پڑا تھا۔ کم آن بریڈا، ابھی چلنا ہوگا، لوکیشن ٹریس ہو گئی ہے۔ پیچھے سے بریڈا کو کسی نے بیٹ کھینچ لیا تھا۔ بلاج ہمدانی سے کہنا کہ اس کی ناجائز اولاد کو اس بار چھوڑ دیا ہے میں نے، اس کی مگیتر اور اس کے نکمے کزن کی زندگی کے ساتھ، اور تم بچی ہو بھی مرد بنو، لڑکیوں کی طرح رو رہی ہو۔ یہ حقیقت ہے، تم اور تمہاری خاندان کے 100 کارڈ مرد لوگوں کی پیٹ پیچھے وار کرنا جانتے ہیں۔ میں سامنے سے کر رہی ہوں اور آگے بھی کروں گی، وہاں جہاں سے اسے لگے گا بھی اور دکھے گا بھی نہیں۔ نیچے گرے ہوئے ربیل ہمدانی کی آنکھوں میں خوف اتر آیا تھا۔ بریڈا کی آواز میں چھپی نفرت اور لفظوں میں دھمکی محسوس صاف پتہ چل رہی تھی۔ وہ بیک ڈور سے باہر نکل گئے تھے اور بیک ڈور پر ہی بلاج ہمدانی اپنے گارڈ کے ساتھ کھڑا تھا۔ مدیہ، ربیل، شٹ، تمہیں تو گولی لگی ہے، بلاج نے گارڈز کو کہا تھا جنہوں نے ربیل کو اٹھا لیا تھا۔ یہ وہی کزن تھا جس نے بریڈا کے لیے ویڈیو کا سب سے سامنے کہا تھا اور تھوڑی دیر پہلے اپنے ہی کزن کو اتنا کچھ کہہ رہا تھا۔ بریڈا ایک کونے میں یہ دیوار کے پیچھے چھپ گئی تھی جب بلاج ان لوگوں کے ساتھ باہر گارڈ تک چلا گیا تھا۔ بریڈا، ابھی بھی وقت ہے، مار دو اسے، پاس کھڑے ایک شخص نے نفرت سے کہا تھا۔ بریڈا نے اپنی گن اپنی بیگ پر لگا کر پاس کھڑے ہوئے انسان سے چھین لی تھی۔ جب بلاج کے کمرے پر اسے ایک لال رنگ کا نقطہ سا نظر آیا تھا، اسے سمجھ آ گئی تھی کہ بلاج کے دل پر ٹریگر کر کے کوئی گولی چلانے والا تھا۔ بریڈا نے اپنی گن سے بلاج کی ٹانگ پر فائر کر دیا تھا جس نے بنا چیخے ہوئے بلاج نیچے گر گیا تھا۔ جیسے وہ نیچے گرا تھا، اس کی گاڑی پر ایک گولی چلی تھی۔ سب لوگ نیچے بیٹھ گئے تھے۔ اپنی گن دو ابھی۔ بریڈا نے اپنا ہاتھ باہر نکال کر اس بلڈنگ کی طرف نشانہ لگایا تھا جہاں پر کھڑا وہ ٹائیگر کلر ایک اور گولی بلاج پر چلانے والا تھا۔ بریڈا کا نشانہ اس کے اسی ہاتھ پر لگا تھا جہاں اس نے گن پکڑ رکھی تھی۔ بلاج کے گارڈز نے سب کو کور کر لیا تھا اور اتنے لوگوں میں بلاج کی نظریں اسی دیوار کے پیچھے ماسک پہنے ہوئی لڑکی پر پڑی تھی۔ اس کی آنکھیں تھی جن پر پردہ نہیں تھا۔ بلاج ہمدانی ماہر تھا آنکھیں دیکھ کر پہچاننے میں، اسی لیے
बरीरा ने अपनी आंखें बांध काली थी और उसी बिल्डिंग पर खड़े हुए किलर पर एक और निशाना लगाया था। एक आखिरी बार उसने बिलाज की आंखों में देखा था, जहां एक आग थी जिसमें जाकर राख होना था बिलाज हमदानी ने। बरीरा, वो रशियन माफिया के लोग हैं, अगर मारते हैं तो मारने दो। इस पूरे न्यूयॉर्क में बिलाज हमदानी के 1000 दुश्मन हैं। फॉर गॉड से तुमने खुद उससे मारा नहीं, किसी और को तो मारने नहीं दिया। कैसे पूरा होगा बदला? अपनी गन वापस खींच के वो चलाया था। बरीरा वापस अंदर चली गई थी, खुफिया रास्ते से और ग्राउंड फ्लोर से पार्किंग की तरफ। बरीरा, मैं तुमसे बात कर रहा हूँ। बरीरा शाह अगर उसे मौत के घाट उतारना चाहती है तो पहले ही मार देती, पर उन्हें इतनी आसान मौत नहीं। वो किसी को इतना हक कैसे दे दूं मेरे शिकार को शिकार करने का? वो मेरा शिकार है और मेरा बेवफा है, मेरी मोहब्बत का बेवफा है। वो बेवफा मोहब्बत का मुजरम है, उसकी सजा और जजा मोहब्बत तय करेगी। बरीरा शाह तय करेगी, उसे बर्बाद करने के बाद, उसे पूरी तरह से तोड़ने के बाद। उसे अभी वो सब देखना होगा जो दूसरों को दिखाता था अपने कहर। अब उसे देखना होगा बरीरा शाह का कहर। मेरी नफरत तूफान की तरह तहस नहस कर देगी उसकी मोहब्बतें और खुशियां। फिर मेरा बदला तोड़ेगा इस गरूर और इसकी अकड़ को। वादा है बरीरा शाह का। बरीरा ने अपने सामने खड़ी हैवी बाइक पर से हेलमेट उठाकर पहन लिया था और बाइक पर बैठकर उसे स्टार्ट कर दिया था। बरीरा, दूसरे रास्ते से जाओ, बलाज इसी रास्ते पर से गए हैं। पर बरीरा ने स्पीड बढ़ा दी थी और स्पीड के बाद उसने खाली रोड पर वो 3 गाड़ियां जाते हुए नजर आई थी। बरीरा ने बाइक उसी तरफ काटी थी, गाड़ी के जिस तरफ बलाज बैठा था, और जब उसकी बाइक बलाज के पास से गुजरी थी, उसने अपने हाथ से लूजर का साइन बनाकर बलाज की तरफ देखा था और फिर आंखों से ओझल हो गई थी उसकी बाइक। बरीरा शाह, बलाज ने हल्की आवाज में कहा था। व्हाट? अब दिन के वक्त भी तुम्हें वो नजर आने लगी? मदियान ने गुड नफरत से बड़े लहजे में कहा था और दूर होकर बैठ गए थे। सर, हम गाड़ी हॉस्पिटल लेकर नहीं जा सकते, वहां पर मीडिया सबको कवर कर लेगा। दादी ने घर में डॉक्टर बुला लिए हैं। ड्राइवर ने बात छोड़ी की थी, पर उसे अपनी टांग पर लगी गोली से दर्द महसूस नहीं हो रहा था। उसे बार बार वो सीन नजर आ रहा था। वो कौन थी? मदिया को अगवा किया था उसने, इसका मकसद क्या था? वो सोच में गुम था कि मदिया ने बिलाल के हाथ पर अपना हाथ रखा। वो जो भी थी बिलाल, उसने कहा था कि वो सूद समेत हिसाब लेगी तुमसे। बिलाज भैया, ये कोई भी हो सकती है, पर आपकी वो रखेल नहीं हो सकती। बरीरा शाह, वो और ये लड़की में जमीन आसमान का फर्क है। रबील ने भी वही बात की थी, पर बिलाज मुतमिन नहीं हो पा रहा था किसी के भी जवाब से।